नहमदुहु व नुसल्ली अला हबीबिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह पाक की हम्द और उसके महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात के बाद चंद बातें इस सूरह मुबारका के बारे में जो मैंने आपके सामने तिलावत की है और इसी आया मुबारक इसी सूरह मुबारका के एक हिस्से की मुनासबत से आज की इस कॉन्फ्रेंस का उन्वान रखा गया है। मैं इसरा के तमाम अरकान को बिलखुसूस जनाब सैयद ज़ैनुल आबिदीन साहब को और उनके तमाम रफ़क़ाए कार जो राय से ताल्लुक़ रखते हैं और दूसरे शहरों से उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि तसव्वुफ़ पे इतनी खूबसूरत पुरमग़ज़ और बावक़ार कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है जो वक्त की बहुत बड़ी अहम ज़रूरत है, ख़ास तौर पर उस ख़ित्ते में जहाँ आप क़याम पज़ीर हैं, ख़ुसूसी तौर पर इसकी ज़्यादा ज़रूरत है। सूरह फ़ातिहा के हवाले से पहले मैं इसका खुलासा आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ। दो चीज़ें सूरह खुलासा का सूरह फ़ातिहा का खुलासा है। एक ये कि अल्लाह ताला से मांगने का तरीका क्या है, एक बात ये, और दूसरी बात ये कि अल्लाह ताला से क्या मांगना चाहिए। ये दो बातें हैं इस सूरह फ़ातिहा में। मांगने का तरीका अल्लाह ताला ने खुद हमें बताया कि जिससे कुछ मांगना हो पहले उसकी तारीफ करो। तो हमने तारीफ की अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। यहाँ तक उसकी तारीफ करने के बाद फिर उसने हमें ये तरबियत दी कि इतनी तारीफ करने के बाद मांगो और क्या मांगना चाहिए। वो भी अल्लाह ताला ने हमें खुद तालीम दी कि मुझसे क्या मांगो कि इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हमें सिरात मुस्तकीम की हिदायत अता फरमा। अब सिरात मुस्तकीम के दावेदार तमाम मकातिब फ़िक्र हैं, हर एक यही कहता है मैं सिरात मुस्तकीम पर हूँ, लेकिन ज़ाहिर है अगर मुख्तलिफ रास्तों पे चलने वाले हैं तो सब लोग सिरात मुस्तकीम पे नहीं हो सकते। सिरात मुस्तकीम कौन सा होगा? सिरात मुस्तकीम वही होगा जिसको अल्लाह ताला ने सिरात मुस्तकीम करार दिया कि ये है सिरात मुस्तकीम। और उस सिरात मुस्तकीम अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? अल्लाह ने फरमाया मेरे कुछ बंदे हैं। अब गौर तलब बात ये है, अल्लाह ने फरमाया मेरे कुछ बंदे हैं, उन बंदों पे मैंने इनाम किया है, उन बंदों के रास्ते का नाम सिरात मुस्तकीम। मेरे बंदों में हर तरह के लोग हैं, कुछ ऐसे हैं जिन पर मैंने इनाम किया है, उनके रास्ते का नाम सिरात मुस्तकीम है। और फरमाया कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन पर मेरा गज़ब है और वो गुमराह हैं,
ان کا راستہ نہ مانگنا، ان لوگوں کا راستہ مانگنا، ان لوگوں کا، یہ قابل غور بات ہے کہ وہ لوگ ہیں کہ جن لوگوں پر میں نے انعام کیا ہے، اور ان انعام یافتہ لوگوں کا راستہ مجھ سے مانگو۔ اب اللہ تعالیٰ نے ہمیں خود اس طرف بھیجا ہے کہ جو میرے بندے ہیں ان بندوں کا راستہ مجھ سے مانگو۔ اب اگر ہم اللہ کے بندوں کا راستہ ڈھونڈتے ہیں تو یہ تو قرآن مجید کا حکم ہے۔ اب اس کی تفصیل میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، اور یہاں ایک سوال بھی ذہن میں آ رہا ہے، اس پہ غور فرمائیں۔ سوال یہ ہے کہ یہ وہ سورہ مبارکہ ہے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں۔ باہر صورت یہ نماز میں پڑھی جاتی ہے، اگر کوئی اکیلا ہے تو وہ پڑھے گا، اور اگر امام جماعت میں ہے تب بھی پڑھی جاتی ہے۔ گرامر کی روح سے صیغے کی مناسبت دیکھی جاتی ہے۔ اگر زیادہ لوگ ہوں پڑھنے والے تو جمع کا صیغہ استعمال ہوتا ہے، اگر ایک آدمی ہو تو صیغہ واحد کا استعمال ہوتا ہے، اگر گیدرنگ ہو تو جمع کا صیغہ ہوتا ہے، اور اگر واحد ہو، ایک ہو، تو صیغہ واحد کا استعمال ہوتا ہے۔ اب اس سورہ مبارکہ میں ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ جمع متکلم کے صیغے ہیں نعبد اور نستعین، جس کا معنی ہے خاص تیری عبادت کرتے ہیں ہم، اور خاص تجھ سے مدد مانگتے ہیں ہم۔ اب آپ اگر جماعت میں ہیں، زیادہ لوگ پڑھ رہے ہیں، جیسا کہ ابھی آپ نے نماز پڑھی ہے، تو اس میں تو جمع کا صیغہ درست ہے، اور اگر آپ اکیلے پڑھ رہے ہیں تو پھر گرامر کا تقاضا یہ ہے کہ آپ واحد کا صیغہ استعمال کریں اور یوں پڑھیں ایاک اعبد و ایاک استعین۔ حالانکہ ایسا نہیں، ہم اکیلے ہوں تو بھی اسی طرح پڑھتے ہیں، جماعت میں ہوں تو بھی اسی طرح پڑھتے ہیں۔ یہ ایک سوال ہے، اس کے جواب پہ آپ غور فرمائیں۔ سوال میں دوبارہ دہرا دوں کہ جب جمع کا زیادہ لوگ پڑھ رہے ہوں تو ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھنا درست ہے، جب اکیلا پڑھ رہا ہے تو گرامر یہ کہتی ہے کہ اس صیغے کو جمع متکلم سے واحد متکلم کا صیغہ بنا دیا جائے اور ایاک اعبد و ایاک استعین پڑھا جائے، لیکن ایسا نہیں پڑھا جاتا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ علامہ محمود آلوسی رحمۃ اللہ علیہ صاحب تفسیر روح المعانی فرماتے ہیں کہ جو آدمی اکیلا پڑھ رہا ہے وہ اس لیے جمع کا صیغہ استعمال کرتا ہے کہ وہ یہ کہتا ہے پروردگار عالم میری جو عبادت ہے اس میں ہزار خامیاں اور کمزوریاں ہیں، یہ اس لائق نہیں ہے کہ میں تیری بارگاہ میں پیش کر سکوں، لہذا میں اپنی اس ناقص عبادت کو تیرے مقبول بندوں کی مقبول عبادتوں کے ساتھ شامل کر کے تیری بارگاہ میں پیش کروں۔